यीशु के अजीम और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ एक नई वीडियो और एक नए मफहूम के साथ आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज खुदा के कलाम में से हम एक अहम मौजू पर बात करेंगे, जिसका जानना दौरे हाजरा में बढ़ती हुई अबतरी और बेतरतीबी के नतीजे में हर एक मसीही नौजवान के लिए बहुत ज़रूरी है। कलाम मुकद्दस में से आज हम रोया के बारे में बात करेंगे, जिसे इंग्लिश में विजन कहा जाता है। और हम जानेंगे कि एक मसीही नौजवान की ज़िंदगी में एक रोया का, एक विजन का होना क्यों ज़रूरी है। अगर हम कलाम मुकद्दस का मुताला करते हैं तो इमसाल की किताब उसके 29वें बाब की 18वीं आयत में लिखा है, जहाँ रोया नहीं वहाँ लोग बेकैद हो जाते हैं, लेकिन शरीयत पर अमल करने वाला मुबारक है। बेकैद से मुराद जहाँ रोया नहीं वहाँ लोग हलाक हो जाते हैं। फिर एक और मतलब इसका मुझे मिला, जहाँ रोया नहीं वहाँ लोग परागंदा हो जाते हैं। एक और ट्रांसलेशन के मुताबिक जहाँ रोया नहीं वहाँ पर लोग अबतरी का शिकार हो जाते हैं। और फिर जहाँ रोया नहीं वहाँ पर लोग बेकाबू हो जाते हैं। अजीज़ो, रोया का होना एक मसीही नौजवान और एक मसीही की ज़िंदगी में इसलिए अहम है ताकि दौरे हाजरा में बेतरतीबी अफरा तफरी के इस आलम में वो अपने आप को काबू में रखते हुए, अपने आप को फोकस रखते हुए आगे बढ़ सके और किसी तरह की अबतरी और परगंदगी का शिकार ना हो। और इन तमाम तर ट्रांसलेशंस के मुताबिक रोया एक ऐसी चीज़ है जो हमें मुश्किलात और परेशानियों के नतीजे में ज़िंदगी के मुख्तलिफ चैलेंजेस को देखते हुए उन तमाम तर मुश्किलात में खड़ा रखती है, कायम रखती है। और जिस तस्वीर को देखते हुए हम अपनी मुश्किलात और परेशानियों में कुव्वत को हासिल करते हैं, और ये तस्वीर, ये पिक्चर हमें आगे बढ़ने की ताकत फराहम करती है। रोया के लिए जो लफ्ज़ इब्रानी ज़ुबान के अंदर इस हवाले में इस्तेमाल हुआ है वो खज़ा है, जिससे मुराद टू सी डिवाइन कम्युनिकेशन, यानी कि ऐसी चीज़ जो हम देखते हैं लेकिन इलाही राब्ते के ज़रिया से, ऐसी चीज़, ऐसी तस्वीर जो हमें ज़बरदस्त तरीके से मोटिवेट करती है। और रोया से मुराद मुस्तकबिल का एक ऐसा ख्वाब है, एक ऐसी पिक्चर है जिसे जब आप देखते हैं या जिसके बारे में जब आप सोचते हैं तो आप खुशी से भर जाते हैं, आपके जज्बात खुशी से लबरेज हो जाते हैं और आप मजबूती को हासिल करते हैं। आपके अंदर एक जज्बा कायम हो जाता है और आप मजबूत होकर कुव्वत हासिल करते हैं। रोया मुस्तकबिल का एक ऐसा ख्वाब है, जब आप उसके बारे में सोचते हैं तो आपका दिल खुशी से भर जाता है, जो आपको मुश्किलात और परेशानियों में कायम रखती है। रोया एक ऐसी वाजिया तस्वीर है जिसको देखकर आपका दिल खिल जाता है और आपके जज्बात मजबूत होते हैं, आप पुर उम्मीद और हौसले से भर जाते हैं। अगर हम हिस्ट्री पर निगाह करें तो एक बुजुर्ग खादम जिनका तल्लक प्रेस्बिटेरियन चर्च सियालकोट से था, ईमानदीन शिबाज, आप में से बहुत सारे इस खादम के बारे में जानते होंगे। इन्होंने खुदा की दी हुई रोया के मुताबिक एक ज़बरदस्त काम किया और इन्होंने ज़बूरों को जो है वो पंजाबी ज़ुबान के अंदर ट्रांसलेट किया। और खुदा के बंदे को इस दुनिया से इंतकाल किए काफ़ी साल गुजर चुके हैं, लेकिन उनका किया हुआ काम आज भी कायम है और वो काम फलदार है। खुदा की तरफ से दी गई रोया के मुताबिक जब हम काम करते हैं तो वो काम देरपा और पुख्ता और फलदार होता है और कायम रहता है। आज पूरी दुनिया में जहाँ पर भी पंजाबी कलीसियाएँ हैं और जहाँ पर भी लोग जो है वो प्रस्तिश करते हैं, तो इन ज़बूरों को पढ़ा भी जाता है और गाया भी जाता है और खुदा की तमजीद की जाती है। आज भी इस रोया से किया गया काम कायम है और उसका फल हमें नज़र आ रहा है। इसके बाद हम देखते हैं कि हेनरी मार्टिन, जिसका हिस्ट्री के अंदर एक अहम किरदार है, 35 साल का ये नौजवान 9 महीने का समुद्री सफ़र तय करके एक ब्रिटिश मिशनरी के तौर पर बरसगीर पाको हिंद के अंदर आया और इसके पास खुदा की दी हुई एक रोया थी और एक बुलावा था जिसके तहत वो इस सरजमीन पर आया। और इस नौजवान ने यहाँ पर आकर उर्दू ज़ुबान को सीखा और मकामी लोगों की मदद से
نئے عہد نامے کا مطالعہ اردو زبان میں کیا، اور اس نے جو کام کیا وہ بھی آج ہمیں نظر آتا ہے، اور اس کا پھل بھی آج قائم ہے، اور اسے گزرے ہوئے کافی سال گزر چکے ہیں، لیکن اس کا کیا ہوا کام جو اس نے خدا کی دی ہوئی رویا کے مطابق کیا تھا آج بھی قائم اور دائم ہے۔ آج ہمارے پاس جو کلام مقدس ہے اس میں نیا عہد نامہ اسی کام کی بنیاد ہے، اور آج جہاں پر بھی کلیسیاں قائم ہیں وہاں پر اس نیو ٹیسٹمنٹ کو، جو کہ اردو میں ٹرانسلیٹ کیا گیا، پڑھا جاتا ہے، اور لوگ خدا کے کلام کو سنتے اور اس پر منادی دی جاتی ہے۔ عزیزو، خدا کے کلام کے مطابق ہر وہ کام جو ہم خدا کی دی ہوئی رویا کے مطابق کرتے ہیں وہ یقیناً قائم رہتا ہے، اور وہ مضبوطی کے ساتھ قائم رہتا ہوا آگے بڑھتا ہے۔ اور رویا کا اس لیے ہر ایک نوجوان کی زندگی میں ہونا ضروری ہے، کیونکہ بغیر رویا کے ہر ایک شخص ابتری کا شکار ہو سکتا ہے، بغیر رویا کے ہم بے ترتیبی کا شکار ہو سکتے ہیں، اور ایک کلیئر ویژن کا ہونا ہر ایک نوجوان کی زندگی میں نہایت ضروری ہے، تاکہ وہ کام کر سکے جس کام کے لیے وہ زمین پر بھیجا گیا ہے، تاکہ اس کے دیے ہوئے کام کے ذریعے سے، اس کے کیے ہوئے کام کے ذریعہ سے خدا کا جلال ظاہر ہو سکے اور خدا کا مقصد زمین پر پورا ہو سکے۔ عزیزو، آج آپ اپنی زندگیوں پر نگاہ کریں، کیا آپ کے پاس رویا ہے؟ کیا آپ کے پاس کلیئر ویژن موجود ہے؟ کیا آپ ایک کلیئرٹی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں؟ اور اگر آپ کلیئر ہیں اپنے ویژن کو لے کر، اپنی رویا کو لے کر، تو اس کے لیے خدا کا شکر کریں۔ لیکن اگر آپ کو اپنی رویا واضح نہیں ہے، آپ کے پاس اس کے حوالے سے کلیئرٹی نہیں ہے، آج خدا کے حضور جھک جائیں، ٹھیک انہی لوگوں کی طرح جو 120 کی جماعت کی صورت میں بالا خانہ میں جھک گئے، اور جب تک انہیں وہ ویژن، وہ رویا نہ مل گئی، جب تک وہ اس مقصد سے لبریز نہ ہو گئے جس مقصد کے لیے خدا نے انہیں اکٹھا کیا تھا، وہ وہاں سے نہ ہلے، اور پورے 10 دن تک دعا اور روزے کی حالت میں وہاں پر گریہ وزاری کرتے رہے، اور خدا نے ان پر اپنے کام کو ظاہر کیا، اور انہوں نے تھوڑی سی تعداد میں ہوتے ہوئے بھی پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ایک کونے میں، ہر ایک جگہ پر مسیحیت کا نام ہے، ہر ایک یسوع مسیح کو جانتا ہے، اور ہر جگہ پر بائبل مقدس پہنچ چکی ہے۔ یہ کام خدا کی دی ہوئی رویا کے مطابق کیا گیا۔ لیکن اگر آپ کے پاس کلیئر ویژن نہیں ہے تو آپ یقیناً ابتری کا شکار ہو سکتے ہیں، لیکن خدا چاہتا ہے کہ آپ زمین پر رہتے ہوئے اس کام کو کریں جو خدا نے آپ کو دیا ہے، تاکہ آپ دناؤں کی طرح آگے بڑھتے ہوئے خدا کی مرضی کو سمجھ کر اپنے کام پر فوکس کر سکیں۔ عزیزو، آج غور کریں کہ آپ کے پاس کلیئر ویژن ہے یا نہیں۔ اگر نہیں ہے تو خدا کی حضوری میں اس 120 کی جماعت کی طرح جھک جائیں، اور تب تک جھکے رہیں، تب تک خدا سے مانگتے رہیں، دعا کی حالت میں، روزے کی حالت میں، جب تک آپ کو آپ کا ویژن خدا کی طرف سے نہیں مل جاتا، جب تک آپ کو اپنے بھیجے جانے کا مقصد آپ پر ریویل نہیں کر دیا جاتا۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ بے مقصد نہیں، با مقصد زندگیوں کو بسر کریں، اور زمین پر رہتے ہوئے اس کام کو کریں جو خدا چاہتا ہے کہ آپ کے وسیلے سے اس زمین پر ہو۔ آج نگاہ کریں، اگر آپ کلیئر نہیں ہیں، آپ کے پاس رویا اور ویژن نہیں ہے، خدا سے مانگنا شروع کریں اور خدا کی حضوری میں جھک جائیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔